होने वाले हैं और फेज़ 2 में श्रीनगर के इलाका जात है, बड़गाम के इलाका जात है, गांदरबल है, बाकी सारे इलाके हैं। और हम यही उम्मीद करेंगे कि इलेक्शन कमीशन पूरी इम्पार्शियलिटी से, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस पूरी इम्पार्शियलिटी से अपना काम करेंगे। जिस तरह से पीसफुली पहला फेज़ हुआ है इलेक्शंस का मुनक्कद, उसी तरीके से ये फेज़ भी इख्तिताम पजीर होगा। मगर बहुत सारी शिकायतें जो पिछले 10-20 दिन से हम रिगरसली कैंपेन कर रहे हैं छानपुरा असेंबली हलके में, आपको मालूम है ये पार्टी सिर्फ एक ही असेंबली निशस्त में पार्टिसिपेट कर रही है छानपुरा से, जहां से मैं खुद कंटेस्ट कर रहा हूं। वहां हमने ज़मीनी सतह पे देखा कि अभी भी लोगों में जो है वो ट्रस्ट फैक्टर मिसिंग है, क्योंकि बहुत सारी एलिगेशंस आपकी आई कि कुछ जो रिवायती पार्टियां हैं जो पहले से भी ये करती आई हैं, कोई पैसे बांट रहा है, कोई मुखालिफों के पोस्टर उतार रहा है, और बाकी ये जो सारी चीज़ें हैं जो नहीं होनी चाहिए ECI की गाइडलाइंस के अंडर, वो सब हो रही है। इसके लिए हमने जो हमारे रिटर्निंग ऑफिसर है, आज ही सुबह मेरी PK पोले साहब जो हमारे स्टेट के इलेक्शन कमिश्नर है, हम तो जम्मू कश्मीर को हमेशा स्टेट ही मानेंगे, हमने UT का दर्जा कभी तस्लीम नहीं किया है। हमने ये बात कही है, बिलखुसूस हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी में 3-4 वार्ड बड़े सेंसिटिव है, उसमें नौगाम, महजूर नगर, नटीपोरा और बर्शा नगर के जो वार्ड है चारों, उसमें रिवायती तौर ये हमेशा किया गया है कि इलेक्शन की एक रात से पहले यही पॉलिटिकल पार्टियां पैसा बांटती है और उसके अलावा कुछ चीजें जो है एंटाइसमेंट देती है, वोटर्स को बहलाने फुसलाने की कोशिश करती है। यह इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस, हिंदुस्तान का आईन इसकी इजाजत नहीं देता है कि किसी को पैसे देके वोट लिया जाए या किसी को डरा धमका के मसल पावर से उसको एंटाइज करके, उसको इंटिमिडेट करके उसका वोट हासिल किया जाए। हम आपके जरिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है यहाँ के, उनसे मोदबाना गुजारिश करते हैं कि इस सब चीजों पे नजरसानी की जाए। बिलखुसूस आज की रात और कल की रात, आज तो शाम को पोलिंग सारी आपकी बंद हो जाएगी कैंपेनिंग, मगर आज की रात बहुत जरूरी है। ये रिवायती तौर पे वो अनाज की 50 किलो की बोरी और 5,000 रुपए या 3,000 रुपए जो भी इन्होंने रेट फिक्स किया हुआ है वो करते रहेंगे। अगर जमहूरियत का इसी तरीके से आप लोगों को मजाक बनाना है तो आप इसका तमाशा देखते रहे, कम से कम हम इस पर खामोश नहीं रहने वाले। दूसरी बात, हमने ECI को बारहाना तौर लिख के दिया कि 324 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सेज एवरीबडी शुड हैव अ लेवल प्लेइंग ग्राउंड। आप प्रिंट मीडिया उठा के देख लीजिए, जितने भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स है या जो नई पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनको कितनी स्पेस मिल रही है। इस सब का जवाब हमें इलेक्शन कमीशन से चाहिए। आखिरी में मैं एक ही बात जो छानपुरा के आवाम से कहना चाहूंगा, जितना मैंने कैंपेनिंग में देखा और जितना 7-8 साल में जब से मैं इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आया, मैंने अपनी आवाम में एक फुकदान देखा इस बात का। जो पढ़े लिखे हमारे महजिब लोग हैं, इंजीनियर्स है, डॉक्टर्स है, एजुकेशनिस्ट है, एंटरप्रेन्योर्स है, जर्नलिस्ट है, जो सोसाइटी का पढ़ा लिखा तबका है, वो उस दिन दूर रहता है वोट पोलिंग सेंटर से। और यह बहुत बुरी बात है। आप सब लोगों को समझना है कि अगर हमें चेंज लानी है और अगर हमें किरदार वाले लीडर चुनने हैं, तो किरदार वाले लीडरों के वोटर भी अपने 3 वार्ड्स बागात बरजुला से, हैदरपुरा से, छानपुरा से, नटीपुरा से और रावलपुरा की जो हमारी तुम्हारे सारे जो इलाका जात आते हैं, कई सौ मोहल्ले हैं इन एक वार्ड्स में, तो हम उन सब से यही मोदबाना गुजारिश करते हैं कि वो सब लोग निकले, अपने एतमाद का इजहार करें। जो भी कैंडिडेट उनकी नजर में उनके वोट का मुस्तहिक है, उसको कामयाब करने की कोशिश करिए। देखिए, हम सब लोगों को यह मालूम है कि 5 अगस्त 2019 से पहले हमने अपनी जिंदगी में यह दस्तावेज कभी नहीं देखा था। आज बड़े बड़े कैबिनेट मिनिस्टर दरवाजों पे जा रहे हैं, लोगों के डोर टू डोर कैंपेन हो रहा है, या तस्कशीर पठना घर पद घर का सुन। आज अगर वो कैबिनेट मिनिस्टर्स, जब उनको अल्लाह ने इज्जत बख्शी थी, काश कि वो लोगों के एहसासात, उनके जज्बात की अक्कासी करते, आज उनको घर से घर नहीं जाना पड़ता। जो मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में हमारे और हरीफ है, एक तो फारूक साहब की पार्टी के फारूक साहब खुदा कश्मीर के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, आज तक कोई विजन डॉक्यूमेंट हमने क्यों नहीं देखा। मैं खुद 35 साल का हूं, आज तक मैंने अपनी जिंदगी में उस पार्टी का कोई विजन डॉक्यूमेंट नहीं देखा है। न कभी उनने मसले कश्मीर पे बात की, 370-35 की जो बातें आज तक बोलते थे, क्या किया उन्होंने उसको सेफ गार्ड करने के लिए, वो अवाम उन्नास के सामने रख दे वो सारी चीजें। मैं अपनी आवाम से एक ही अपील करना चाहता हूं कि हम सब लोगों ने देखा कि जब यहां बुलडोजर छोड़े गए, एनकाउंटर्स हुए, हर किस्म का मजालिम जो जुल्म हमारे पे ढाया गया, तब कोई साबिका MLA मिनिस्टर आपको बचाने के लिए आगे नहीं आया।
یہ مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بلڈوزر کس نے روکے. انکاؤنٹرز ہوئے, اس حد تک کا ظلم تھا کہ کشمیریوں کو رائٹ آف ڈیسنٹ بریل بھی ختم ہو گیا تھا. ہمارے جو نوجوان جو انکاؤنٹرز میں ہلاک ہو جاتے تھے, ان کو یہاں سے ہندوارہ لے جاتے تھے زچل ڈارا میں, ان کی فیملی کی وشز کے اگینسٹ, ہیومن رائٹس کے, انسانی حقوق کی پامالی کر کے. اب ایک بھی کشمیر کے فارمر, آپ یاد رکھیے, ہر سیاستدان برا نہیں ہے. جس طرح آپ کے معاشرے میں ہر آدمی برا نہیں ہے, جب سب انجینئر برے نہیں ہو سکتے, جب سب ڈاکٹر برے نہیں ہو سکتے, تو ہر سیاستدان کس طرح برا ہوگا. اور ہمیں سیاستدانوں سے زیادہ ایک لیڈرشپ کی آج ضرورت ہے. اس لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو اپنے آئیڈیالوجیکل کمٹمنٹ پہ ثابت قدم رہے. کم سے کم میری پولیٹیکل پارٹی نے تو اگست 2022 میں ہی جب یہ بنی اس کے ایک ہفتے کے بعد یہ کہا کہ بی جے پی سے ہمارا کبھی بھی کوئی اتحاد نہیں ہو سکتا ہے. آج جتنے بھی آپ کے کینڈیڈیٹ چھانپورہ میں ہیں, چاہے فاروق صاحب کی پارٹی ہے تو واجپئی کے وقت انہوں نے الائنس کیا, الطاف بخاری تو کل تک بھی انہی کے ساتھ تھے, محبوبہ مفتی تو کریشن ہی بی جے پی کی ہے. تو کم سے کم چھانپورہ کی عوام کو آج سوچ سمجھ کے ایک فیصلہ کرنا ہے 25 تاریخ کے دن. میں امید کروں گا بعد نماز فجر اپنے اہل خانہ کو لے کے آپس میں مشاورات مشورہ کر کے آپ سوچیں گے کہ اس بار ہمیں کیا کرنا ہے. یہ جو آگے کا فیصلہ آپ کے صرف 5 سال کا نہیں ہے, یہ ہمارے کردار کا بھی ثبوت ہے. بہت ایسے وقت آتے ہیں کہ قوم کو لیڈروں کی ضرورت ہوتی ہے, اور ایسا بھی وقت آتا ہے معاشرے میں جب لیڈر کو اپنی قوم کی ضرورت ہوتی ہے. شاعر مشرق نے کہا کہ یہ سیاست ہے کیسا ہے طرز تماشا, یہاں سروں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا ہے. جتنی دیر تک ہم پہ ذمہ داری عائد تھی, جب بلڈوزر یہاں چھوڑے گئے, جب ناحق لوگوں کا قتل عام کیا گیا, جب ان کی ڈیڈ باڈیز تک واپس نہیں کی گئی, جب ہماری گوجوارہ میں بچیاں بیٹھی پی ڈی ڈی پروٹیسٹ پہ, ان کی آہوزاری کسی نے نہیں سنی, تب بھی یہ پولیٹیکل پارٹی پیش رہی کشمیریوں کی امنگوں کی, ان کے سینٹیمنٹس کی, ان کے جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے. اب یہ فیصلہ کشمیر کی عوام کو کرنا ہے کہ کس طرح کے ہمیں لیڈر چاہیے. کیا ہمیں کردار والے لیڈر چاہیے یا ویسے ہی لیڈر چاہیے کہ جب بلڈوزر آئے تو لیڈر گھر میں چھپے رہیں؟ کیا ہمیں کردار والے لوگ چاہیے, آئیڈیالوجیکلی روبسٹ چاہیے, وہ لوگ چاہیے جو دشمنوں سے مقابلہ کرے, یا وہ لوگ چاہیے جو دشمنوں کے ساتھ بیٹھ جائے؟ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ 2014 میں کشمیر کی ایک پولیٹیکل پارٹی تھی, انہوں نے ووٹ مانگے بی جے پی کو روکنے کے لیے اور پھر جا کے بی جے پی کی گود میں بیٹھ گئے. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے. تاریخ مجھے آج یاد دلاتی ہے, today we the people of Chanpura assembly constituency are at a very crucial juncture. مجھے تاریخ یاد دلاتی ہے ہر سیاسی پارٹی جو ہے برے لوگوں کی پارٹی نہیں ہے. مولانا اسد مدنی رحمت اللہ علیہ آسام میں کھڑے ہوئے, سٹیج پہ بیٹھے تھے, اور ان کے ساتھ اس وقت کے چیف منسٹر ترون گوگائی سٹیج پہ تھے. انہوں نے کہا گوگائی ہمارے جذبات ہمارے احساسات کی قدر کریے, اگر نہیں ہوگا تو کانگریس کو ہم برہم پترا میں بہا دیں گے. اور اے یو ڈی ایف پارٹی کا انعقاد ہوا آسام میں. آپ مت بھولیے آزادی کی جنگ کے بعد 47 کے بعد 2 ایسی جماعتیں تھیں, اقلیتوں کی, مائنورٹی کی, مسلمانوں کی, مجلس اتحاد المسلمین حیدرآباد میں اور کیرلا مسلم لیگ کیرلا میں. مولوی اسماعیل صاحب کی قربانیوں کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. جو جدید کی محاذ رائے شماری ہے جو آج بھی یہ بولتی ہے کہ 35 سے 370 پہ مسئلہ کشمیر پہ کوئی بات نہیں ہوگی. میرے منشور کا پہلا نقطہ ہے مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق باوقار حل. ہمارے نوجوانوں کا ہمیشہ سے یہ گلہ رہا ہے کہ ہمارے لیڈر جو ہے وہ کمزور پڑ جاتے ہیں, وہ جیلوں سے ڈر جاتے ہیں. یہ واحد کشمیر کی ایک جماعت ہے جس نے پہلے دن سے کہا ہے کہ جیل جانا یوسف علیہ السلام کی سنت ہے. ہم اپنے دستار کو نہیں بیچیں گے, ہم اپنی پگڑی کو نہیں بیچیں گے, ہم لوگوں کی عزت اور بقا اور اپنی قوم کی عزت اور وقار کے لیے آخری دم تک لڑیں گے. میں آخر میں اپیل کرنا چاہتا ہوں چھانپورہ کے تمام ووٹر سے, بالخصوص ہمارے پڑھے لکھے نوجوانوں سے, ہمارے بزرگوں سے, زنوں مرد سے, ہماری ماؤں سے, ہماری بہنوں سے, کہ اس وقت اس بار گھر پہ نہیں بیٹھنا. کہ یاد رکھو شاعر نے کیا خوب کہا, تھا وہ تپتے ہوئے کربل میں محبت کا نواسا, تھا وہ تپتے ہوئے کربل میں محمد کا نواسا. دشمن تو دشمن تھے, تم نے بھی نہ فراہم کیا پانی ذرا سا, میرے لیے پانی تم ہو, تمہارا اعتماد میرا پانی ہے. آج ہم اس جنگ کے میدان میں لڑ رہے ہیں, دور دور تک کوئی آپ کی آواز اٹھانے والا نہیں ہے. اگر آپ کو ویسی قیادت چاہیے جس طرح میرا ہی بڑا بھائی الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی اپنی قیادت حیدرآباد میں کرتا ہے, حیدرآباد کو حاصل کرنے کے لیے, سیاسی اعتماد کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں 60 سال لگ گئے.
اور آج وہ مسلسل جدوجہد جو صلاح الدین اویسی نے حیدرآباد میں چلائی، وہ شیبہ نشائی یہاں چلا رہا ہے پچھلے 7-8 سال سے.